तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशफा तक का तफसीली मुतालिया पेश करते हैं, और अभी भी हम यूसुफ के किरदार की कहानी पर बात करेंगे। ये खुदा के कलाम में एक मुख्तलिफ किरदार है। हम 40वें बाब पर पहुंच चुके हैं। गुज़िश्ता बाब यूसुफ के मुश्किल वक्त में फतह के साथ खत्म हुआ। उसने रास्तबाजी की ढाल पहनी हुई थी और इसीलिए वो उस बड़ी औरत की तरफ से चलने वाले तीरों का मुकाबला करने के काबिल हो सका, लेकिन उसकी नेकी के अजर में उसे कैद में डाल दिया गया। कैद में क्या होगा और वो किससे मिलने जा रहा है, आज की किस्त का मौजू यही है। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियो में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई, 40वें बाब में मुझे यूसुफ की कड़ी तकलीफों और सरबुलंदी के बारे में कुछ बताइए। इस बाब में यूसुफ को कैद में पहुंचाया गया था, और अगर उस दिन कोई इखलाकियात का नोबेल प्राइज होता तो वो नोबेल प्राइज, मैं ये कहूंगा कि वो प्राइज नेकी और पाकीज़गी का था जो उसे मिलना चाहिए था। और ये दुनिया इसी तरह की है जिसका बादशाह शैतान है। मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा कि फोतीफर की बीवी जो महल में है, आप उसके सामने उसकी तारीफ में उसको खुश करने के लिए अच्छे अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यूसुफ जो जेल में होने के बावजूद अपनी तारीफ खुदा से सुनेगा, जब वो खुदावंद ताला के तख्त के आगे खड़ा होगा, वहां उसे खुदा की तरफ से अजर और बदला दिया जाएगा जिसका वो हकदार है, जिसे हम अगले अबवाब में देखेंगे। लेकिन यहाँ वो कैद में है और बहुत ही बुरी हालत में उन सब की खिदमत कर रहा है, और वो यूसुफ है जो बहुत शानदार है और खुदा उसे इकबालमंद करेगा क्योंकि वो उसके साथ है। गुज़िश्ता बाब इन अल्फाज के साथ इख्तिताम पजीर होता है। 20वीं आयत में हम पढ़ते हैं, और यूसुफ की आका ने उसको लेकर कैद खाने में जहां बादशाह के कैदी बंद थे डाल दिया, सो वो वहां कैद खाने में रहा। 40वें बाब की तफसील में जाने से पहले 2 कसूरवारों और 2 ख्वाबों की कहानी, जहां ये बात वाज़ेह है कि यूसुफ के जेल में जाने के पीछे खुदा का एक मकसद था, और ये यूसुफ की सजा ना थी और ना ही यूसुफ को नज़्म व ज़ब्त सिखाने के लिए था, बल्कि जेल में कैदी थे जिनके लिए यूसुफ बरकत का बाइस होगा। लेकिन सबसे पहले आप मसीह की आमद के बारे में बात कीजिए, वाहिद रास्तबाज, और उसके इस जमीन पर आने के बारे में जो उन कैदियों और गुलामों से पुर है जो गुनाहों की कैद में हैं। लेकिन यूसुफ वहां पर क्यों था? हमारे आज के बाब की अगर हम 4थी आयत को देखें तो वहां लिखा है कि जलोदारों के सरदार ने उनको यूसुफ के हवाले किया और वो उनकी खिदमत करने लगा। उसने मुजरिमों की खिदमत की। ये ऐसा ही है जैसे आपने कहा है कि जब खुदावंद ने अपने बेटे को भेजा, उसे क्यों भेजा गया। मरकज़ के 10वें बाब में लिखा है, इब्ने आदम इसलिए नहीं आया कि वो खिदमत ले, बेशक ये मेरे लिए, आपके लिए, बल्कि इस पूरी कायनात के बादशाहों के लिए और इस दुनिया के लिए बहुत ही बड़े एजाज की बात है कि हम अपने खुदावंद मसीह की खिदमत अपने दिलो जान से करते हैं, क्योंकि वो हमारा जिंदा खुदा है जिसने हमें बचाया है, और वही हमारा जिंदा खुदा है। और वो जमीन पर इसलिए नहीं आया कि वो हमसे खिदमत ले, बल्कि वो इसलिए आया कि हमारे लिए जान दे और हमें हमारे गुनाहों से रिहाई अता करे। क्योंकि जब वो सलीब पर लटकाया गया तो उसने बहुतेरों के लिए अपनी जान दी थी, और वो किस कदर जबरदस्त हमारा मालिक है। और यूसुफ हकीकत में उसकी एक अजीम तस्वीर है जिसके गिर्द बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबें और अल्फाज गर्दिश करते हैं, और यही सच है। सही।
अगर हम भी खुदा के मानने वालों से कोई अमली सबक हासिल करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर यूसुफ की बात ही करूँगा कि खुदा ने उसे उस जगह पर जी। क्यों रखा हुआ था। मैं जानता हूँ कि खुदा ने मुझे खिदमत के लिए चुना है। इसी तरह यूसुफ को भी खुदा ने खिदमत के लिए वहां पे रखा था। इसी तरह खुदा ने आपको भी खिदमत के लिए रखा है, खुदा की हजूरी को उस जगह पर मुंतकिल करने और आगाह करने के लिए, इर्द गिर्द के लोगों के लिए बरकत का सबब बनना। अगर हम में से हर कोई ये सोचे कि मुझे खुदा ने क्यों जमीन पर भेजा है, ताकि वो हमें उन लोगों में भेजे जो खुदा से दूर है और जिन्हें खुदा के करीब होने की जरूरत है। किसी ने अब्राहम के बारे में ये कहा है कि उसने ये जाने बगैर छोड़ा कि वो कहाँ आएगा, लेकिन वो ये नहीं जानता था, क्योंकि जिस खुदा की वो पैरवी कर रहा है वो जानता है। मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि यूसुफ का भी यही हाल था। वो नहीं जानता था कि उसे कैद में क्यों भेजा गया, लेकिन वो यकीनी तौर पर ये जानता था कि उसे खुदा ने यहाँ भेजा है और वही उसे यहाँ से रिहाई भी देगा। सही, यूसुफ कैद में था और वहां उसके पास दो नए रिहायशी आए, सरदार साकी और सरदार नानपज, और बाइबल बताती है कि उन्होंने अपने खुदावंद के खिलाफ जुर्म किया और उन्हें कैद में डाल दिया गया, जहां उन्हें यूसुफ मिला। और खुदावंद ने उनमें से हर एक के साथ एक खास तरीके से निपटना शुरू किया। उन दोनों ने एक एक ख्वाब देखा। आप मुझे उन दोनों ख्वाबों के बारे में बताइए। यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगा कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जिंदगी एक खूबसूरत ख्वाब की मानिंद है, जिसे हम ज़बूर 73 में पढ़ सकते हैं। जैसा जाग उठने वाला ख्वाब को, वैसे ही ऐ खुदावन तू जाग कर उनकी सूरत को नाचीज जानेगा। मतलब ये ना खत्म होने वाली अब्दी रोशनी है मेरी जिंदगी, चाहे 70 या फिर 100 या फिर 80 बरस की हो जाए तो भी मेरी जिंदगी एक ख्वाब से ज्यादा नहीं हो सकती। यहाँ दोनों ने एक ख्वाब देखा था। वो दोनों अपने ख्वाबों के मतलब को नहीं जानते थे, इसलिए वो दोनों बहुत परेशान थे। लेकिन हमारे जिंदा खुदा का कलाम हमें सब कुछ वाज़े तौर पर बताता है और वो हम पर ये सब कुछ आया कर देता है। यहाँ बहुत सारे रास्ते हैं या फिर बहुत सारे अंजाम हैं। एक जगह पर तसल्ली है और दूसरी जगह पर खुदा का अजाब है, और खुदा का कलाम हमें बताता है कि हम उस रास्ते तक कैसे पहुंचे और दूसरे रास्ते तक कैसे पहुंचना है। मेरा मतलब है कि सरदार साकी और नानपस को नहीं मालूम था और इसीलिए वो परेशान हो गए। और बहुत से लोग दुनिया में आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते कि वो क्यों दुनिया में आए थे। सही। जब उस रात उन दोनों ने उस ख्वाब को देखा तो वो अफसुर्दा थे, लेकिन यूसुफ उन्हें देखकर भांप गया कि वो परेशान हैं, और उसने पूछा तुम परेशान क्यों हो? और वो दोनों अपना अपना ख्वाब बताने लगे। भाई यूसुफ, मैं चाहूंगा कि सबसे पहले आप हमें पहले ख्वाब के बारे बताइए और उसके बाद दूसरे के बारे में। देखिए, मैं यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ कि यूसुफ बहुत ही नरम मिजाज था और वो किसी से भी बरहम नहीं होता था। बिल्कुल सही कहा। और अपने हालातों के बावजूद वो माशरे से मायूस नहीं था और वो चुप था। मेरे ख्याल से ये उसकी शबी है जो उससे बड़ा है और अपने आप को वो घुमाता फिराता है और वो अपनी खुशनुदी के लिए नहीं करता, बल्कि उसे अपनी जात की भी परवाह नहीं थी। वो हमेशा दुखी और गरीब लोगों को ढूंढता रहता। खुदावंद का रूह मुझ पर है, इसलिए उसने मुझे गरीबों के लिए खुशनुदी देने के लिए मसा किया। यहाँ यूसुफ देखभाल और खिदमत कर रहा था और जब मसीह आया तो उसने देखभाल की और खिदमत की। सारा जलाल मसीह के नाम को मिले जो हमारा जिंदा खुदा है। दरअसल दोनों ख्वाब एक दूसरे से नहीं मिलते थे, क्योंकि पहला ख्वाब जो सरदार साकी ने देखा था अच्छा था और दूसरा जो नानपज ने देखा वो बुरा ख्वाब था। और यूसुफ ने जिसका अच्छा ख्वाब था उसे उसकी ताबीर बताई और जिसका ख्वाब बुरा था उसे भी उसकी ताबीर बताई। और जब मसीह पर था तो वो अच्छे इख्तिताम की बात कर रहा था और आने वाली अदालत की भी वो बात करता था, क्योंकि वो उसके बारे में सबको बताना चाहता था कि अगर तुम तौबा नहीं करोगे तो तुम सबके सब हलाक होगे। फिर भी यहाँ पर एक फर्क है कि नानपज अपना ख्वाब तब्दील नहीं कर सकता, लेकिन हम में से हर एक ऐसा कर सकता है, लेकिन वो अपना ख्वाब तब्दील नहीं कर सकता। अगर वो अपनी जिंदगी तब्दील करना चाहता है तो वो हमारे जिंदा खुदा को कबूल करके उस पर ईमान लाकर अपनी जिंदगी को तब्दील कर सकता है। मैं पढ़ना चाहूंगा कि बाइबल इन दो ख्वाबों के बारे में क्या कहती है। फिर वक्फे के बाद आकर हम मेहमानों से सवाल लेंगे। जरूर।
तब सरदार साकी ने अपना ख्वाब यूसुफ से बयान किया। उसने कहा, मैंने ख्वाब में देखा कि अंगूर की बेल मेरे सामने है और उस बेल में 3 शाखें हैं, और ऐसा दिखाई दिया कि उसमें कलियां लगी और फूल आए और उसके सब गुच्छों में पक्के पक्के अंगूर लिखे, और फ़िरौन का प्याला मेरे हाथ में है, और मैंने उन अंगूरों को लेकर फ़िरौन के प्याले में निचोड़ा और वो प्याला मैंने फ़िरौन के हाथ में दिया। यूसुफ ने उससे कहा, इसकी ताबीर ये है कि वो 3 शाखें 3 दिन हैं। सो अब से 3 दिन के अंदर फ़िरौन तुझे सरफराज फरमाएगा और तुझे फिर तेरे मनसब पर बहाल कर देगा, और पहले की तरह जब तू उसका साकी था प्याला फ़िरौन के हाथ में दिया करेगा। लेकिन जब तू खुशहाल हो जाए तो मुझे याद करना और जरा मुझसे मेहरबानी से पेश आना और फ़िरौन से मेरा जिक्र करना और मुझे उसके घर से छुटकारा दिलवाना, क्योंकि इब्रानियों के मुल्क से मुझे चुरा कर ले आए हैं, और यहाँ भी मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिसके सबब से कैद खाने में डाला जाऊं। जब सरदार नानपज ने देखा कि ताबीर अच्छी निकली तो यूसुफ से कहा कि मैंने भी ख्वाब में देखा कि मेरे सर पर सफ़ेद रोटी की 3 टोकरियां हैं, और ऊपर की टोकरी में हर किस्म का पका हुआ खाना फ़िरौन के लिए है, और परिंदे मेरे सर पर की टोकरी में से खा रहे हैं। यूसुफ ने उससे कहा, इसकी ताबीर ये है कि वो 3 टोकरियां 3 दिन हैं। सो अब से 3 दिन के अंदर फ़िरौन तेरा सर तेरे तन से जुदा करके तुझे एक दरख्त पर टंगवा देगा, और परिंदे तेरा गोश्त नोच नोच कर खाएंगे। हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। हमने अभी कुछ देर पहले 2 ख्वाबों के मुतल्लिक सुना। उनमें से एक बचेगा और एक नहीं। आप इसके मुतल्लिक क्या कहेंगे? ये 2 ख्वाब जो कि साकी और नानपस के अंजाम को बयान करते हैं, बाइबल महज यही बताती है कि एक उनमें से बचेगा और एक नहीं, या कोई दूसरा पहलू है। बिलाशुबा एक ख्वाब का अंजाम बहुत ही अच्छा है, लेकिन दूसरे ख्वाब का अंजाम बहुत ही बुरा है। जैसा कि हमने पहले कहा कि नानपज और साकी अपने ख्वाबों को तब्दील नहीं कर सकते थे, लेकिन हम ये ख्वाब तब्दील कर सकते हैं, और यही वजह है कि हम उन दोनों ख्वाबों की ताबीर को अच्छी तरह समझ सकते हैं। जब वो ख्वाब में कहता है कि अंगूर की बेल मेरे सामने है, और बाइबल हमें बताती है कि अंगूर की हकीकी बेल दर हकीकत कौन है। यूहन्ना में लिखा है, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूँ, और वही बरकत की इब्तिदा है, और उस बेल में 3 शाखें हैं, और वो 3 शाखें दरअसल 3 दिन हैं, जैसे कि वो तशरीह करता है। लेकिन सिर्फ यही नहीं, और आगे हम पढ़ते हैं कि फ़िरौन का प्याला मेरे हाथ में है और गुच्छों में अंगूर पक गए हैं, और मैं उन अंगूरों को निचोड़ रहा हूँ। यहाँ हम देखते हैं कि मसीह हमारे वास्ते कुचला गया और अंगूरों में से रस निकला, जिसको हम पैदाइश की किताब के 49वें बाब में देखते हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि मसीह को सलीब पर कुचला गया और उसका खून निकला। उसका खून निकला सरदार साकी को बचाने के लिए और मुझे बचाने के लिए, बल्कि हम सबको बचाने के लिए उसने खून बहाया। मसीह का खून हम खोए हुए और बदहाल लोगों को बचाने के लिए बहाया गया है। हम उसका शुक्र करते हैं। बस उसने उनके ख्वाबों की ताबीर की, और ये उनकी ताबीर है। 3 शाखें 3 दिन हैं, क्योंकि फ़िरौन तुझे सरफराज करेगा और तुझे तेरे मनसब पर बहाल करेगा। लेकिन खुदा ने हमें बाग़े अदन के मनसब पर दोबारा बहाल नहीं किया, बल्कि हमारे जिंदा खुदा ने इससे भी बढ़कर हमारे लिए एक काम किया है, और वो है अबदी बरकत का। और सरदार साकी के लिए भी यही था। सही। और दूसरा ख्वाब? जी बिल्कुल, दूसरा ख्वाब नानपस का था, लेकिन थोड़ा मुख्तलिफ था। उसने कहा कि मैंने भी ख्वाब देखा, मेरे सर पर सफ़ेद रोटी की 3 टोकरियां हैं। लेकिन अगर हम गौर करें तो ऊपर की टोकरी में हर किस्म का पका हुआ खाना फ़िरौन के लिए मौजूद था। पहली या दूसरी टोकरी में उसका खाना मौजूद क्यों नहीं था? ये बात
ظاہری طور پر دکھاوے کی طرف اشارہ ہے۔ کچھ لوگ یہ دکھاوے کے لیے اظہار سے کرتے ہے۔ ہیں، جیسے کہ گلیوں کے کونوں پر دعا کرنا، اور یہ سب اس لیے کیوں کیا جاتا ہے تاکہ لوگ انہیں دیکھیں اور وہ ان کی نظروں میں رہیں۔ اگر کوئی مجھے دیکھ نہیں رہا تو مجھے دعا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں فضول میں اپنا وقت کیوں ضائع کروں؟ اور اگر مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا تو مجھے دعا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہاں سردار نانپز نے اوپر کی ٹوکری میں کھانا ڈالا، لیکن یہ کھانا کھا کون رہا تھا؟ کیا یہ کھانا فرعون کھا رہا تھا؟ نہیں، یہ کھانا پرندے کھا رہے تھے، اور لکھا ہے کہ پرندے میرے سر پر کی ٹوکری سے کھانا کھا رہے ہیں۔ بری جی شیطانی بالکل ٹھیک طاقتیں۔ کہا آپ نے۔ تو آپ کا کھانا جو آپ نے بنایا ہے وہ کون کھا رہا ہے؟ وہ بری شیطانی طاقتیں ہیں۔ دوسرا انگور کی بیل میرے سامنے ہے۔ ساکی نے کچھ نہیں کیا، لیکن نانپز نے کھانا بنایا اور اس نے بہت محنت کی، مگر کھانے والے آسمان کے پرندے ہیں۔ اس لیے یوسف نے کہا تیرا خواب اچھا نہیں، سو اب سے 3 دن کے اندر فرعون تیرا سر تن سے جدا کر کے تجھے درخت کے ساتھ ٹنگوا دے گا اور پرندے تیرا گوشت کھائیں گے۔ بھائی یوسف، میں بائبل سے متاثر ہوں۔ بائبل کے بیان سے جب سردار ساکی کے خواب کے بارے میں بات کی گئی تو اس نے انگور کی بیل کی بات کی۔ جی آپ نے کہا کہ انگور کی بیل مسیح ہے، بالکل اور اس کے جملوں کا انتخاب روح القدس کا بیان ہے۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ انگور کی بیل میرے سامنے ہے۔ مجھے انگور کی بیل کی تلاش کے لیے سفر کرنے اور جی دنیا کی انتہا تک جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انگور کی بیل آ گئی اور بالکل میرے سامنے ہے۔ مجھے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں سوائے یہ بھروسہ کرنے کے کہ انگور کی بیل میرے سامنے ہے۔ اس میں پھول آئے اور اس کے سب گچھوں میں پکے پکے انگور لگے۔ میں نے اس کے ساتھ کچھ نہیں کیا، اس میں پھول آئے اور اس کے سب گچھے پک گئے۔ مسیح کی کاملیت اور مسیح کی بڑھوتی اور مسیح کی بھرپوری کا اظہار، مجھے صرف یہ کرنا ہے کہ خدا کے حضور پیش ہونے کے قابل انگور کے رس پر بھروسہ کروں۔ ایک نانپس جو ساری عمر آٹا پیستا ہے، جو ساری عمر روٹی بناتا ہے، آٹا گوندتا ہے، اور اس کے باورچی خانے میں یہ ہر سچ ہے، وقت شور بالکل رہتا ہے، صحیح۔ یہ سب اس کی کاریگری ہے۔ نانپز ایک محنتی شخص تھا، لیکن وہ خدا سے بہت دور تھا۔ یہ ساری مہارت، صحیح اس کا کام اسے فردوس میں لے جانے کے لیے کافی نہ تھا۔ لیکن وہ لوگ جو خدا کی رفاقت میں ہیں اور اسے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، وہ فردوس کے وارث ہوں گے۔ لہٰذا آپ ناظرین کو بتائیں کہ انگور کی حقیقی بیل کہاں پر ہے۔ میں آپ کے خوبصورت الفاظ میں جاننا چاہوں گا۔ میں آپ کے خوبصورت الفاظوں میں کچھ شامل کرنا چاہتا ہوں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ 3 دن ہمیں کچھ نہیں بتاتے؟ اور یہاں دونوں خوابوں میں یوسف نے ان تینوں کی تشریح 3 دن کی 3 کی دن ہے۔ کیا وہ 3 یہ دن بہت ہمیں کچھ بہت نہیں کہتے بتاتے؟ ہیں۔ وہ بتاتے ہیں کہ مسیح موا اور پھر تیسرے دن وہ جی اٹھا اور اس نے اپنا خون بہایا۔ اگر تو اپنی زبان سے مسیح کے خداوند ہونے کا اقرار کرے اور اپنے دل سے ایمان لائے کہ خداوند نے اسے مردوں سے جلایا ہے تو نجات پائے گا۔ اس باب میں بیان کی گئی خوشخبری کس قدر اہم ہے، اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں ہم بہت خوش نصیب ہیں۔ آپ کو اس کے لیے کچھ بھی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ صلیب پر ہمارے لیے موا، وہ دفن کیا گیا اور تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہمیں بس اس کے جی اٹھنے پر ایمان رکھنا ہے، اور اگر آپ ایمان لاتے ہیں تو آپ برکت پائیں گے۔ اور اگر ہم اس بات پر ایمان نہیں رکھتے کہ خداوند نے ہمارے لیے بہت بڑا کام کیا ہے اور وہ خدا سے ابھی تک دور ہیں اور اپنی زندگی میں اس کی پہچان نہیں رکھتے، وہ فردوس میں نہیں جائیں گے۔ شکریہ۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہم نے جانا کہ انگور کی حقیقی ڈالی مسیح ہے۔ اس باب کے کوئی اور حصے ہیں جو ہم سے مسیح کے بارے میں بات کرتے ہیں؟ جی بھائی یوسف۔ یوسف بذات خود مسیح کی ایک بڑی علامت ہے، جبکہ وہ 2 مجرموں کے ساتھ ہے، لیکن وہ خود بہت معصوم ہے، کیونکہ وہ مسیح کی تصویر ہے۔ اور مسیح کے ساتھ جو 2 ڈاکو تھے ان میں سے ایک نے توبہ کی اور اس کے بارے میں اس نے کہا کہ اس نے کچھ غلط نہیں کیا۔ اور یہاں پر یوسف کے ساتھ بھی 2 تھے، اور مسیح کے ساتھ جب وہ مصلوب ہوا اس کے ساتھ 2 ڈاکو تھے، ایک کو بچایا گیا اور دوسرا ہلاک ہو گیا، کیونکہ ایک دوسرے سے بہتر تھا۔ وہ دونوں ہی مجرم تھے جو مسیح کے ساتھ مصلوب کیے گئے۔ ایک نے مسیح کو قبول کر لیا
کہ جب تو اپنی بادشاہت میں آئے تو مجھے یاد رکھنا، لیکن دوسرے نے اس کا مذاق اڑایا کہ اگر تو مسیح ہے تو ہمیں بھی بچا۔ اس نے نجات دہندہ کے اتنے قریب ہونے کے باوجود بھی نجات کو قبول نہیں کیا۔ آج کل بھی بہت سے لوگوں کو نجات ملتی ہے، مگر میں حیران ہوں نجات اتنے قریب ہونے کے باوجود اس ڈاکو نے قبول کیوں نہیں کی؟ کیونکہ ہمارا زندہ خدا تو ہر ایک کو نجات دینے پر قادر ہے، کیونکہ وہ رحم دل ہے اور ہمارا زندہ خدا ہے۔ اور یہاں پر یوسف کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہے۔ اس کے ساتھ 2 لوگ تھے، ایک بچا لیا گیا، دوسرا مارا گیا۔ میں 2 جملوں پر رکنا چاہوں گا جو یوسف نے کہے، ایک تو لازمی فعل ہے اور دوسری درخواست یا اپیل۔ ہم نے ایک خواب دیکھا جس کی تعبیر کرنے والا کوئی نہیں۔ یوسف نے ان سے کہا کہ وہ خواب مجھے بتاؤ، میں تمہیں تمہارے خوابوں کی تعبیر بتاؤں گا۔ یوسف نان پس سے اور سردار ساکی سے کہتا ہے کہ تم پریشان کیوں ہو؟ تم ایک دفعہ خواب مجھے بتاؤ۔ کیا وہ ایسی مشکل پہیلی ہے جو حل نہیں ہو سکتی؟ میں اس جملے پر بات کرنا چاہوں گا۔ ہم اپنے ناظرین کو کیا بتائیں جو آج بھی ان مجرموں کی طرح ہیں اور پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں، جو اپنے خاندانی مسائل کے اندر جکڑے ہوئے ہیں؟ آپ ان لوگوں سے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، میں آپ کے سوال کے جواب دینے سے پہلے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ اس نے خوبصورت بات کی، کیا خوابوں کی تعبیر خدا نہیں کر سکتا؟ اور یوسف کے علاوہ بھی کوئی انہیں یہ کہہ سکتا تھا، تم اپنے خواب مجھے سناؤ، میں ان خوابوں کی تعبیر کروں گا۔ میں بھی کبھی خوابوں پر یقین رکھا کرتا تھا مگر اب نہیں۔ مگر یوسف نے خدا پر بھروسے کو نہیں کھویا، کیونکہ وہ اس پر اس نے یقین نہیں رکھتا کھویا۔ تھا۔ یوسف پر بہت زیادہ مشکل حالات آئے لیکن اس نے اپنا ایمان نہیں کھویا۔ کچھ لوگ دنیا میں ایسے بھی ہیں جو پہلی آزمائش میں ہی خدا کو چھوڑ دیتے ہیں اور خدا سے دور ہو جاتے ہیں اور اپنا اعتماد کھو دیتے ہیں اور خودکشی کرنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے مذہب کی پرواہ نہیں۔ مگر یوسف کے خوبصورت الفاظ، وہ یہاں کہتا ہے کہ تم مجھے اپنے خواب بتاؤ، میں ان کی تعبیر کرتا ہوں۔ اور مسیح کہتا ہے کہ تم میرے پاس آؤ، تم جو تھکے ہوئے ہو اور جن کا کوئی نہیں، اور وہ لوگ جو مجھ سے دور ہیں، گناہوں میں جکڑے ہوئے ہیں اور بیمار ہیں، میں ان کو شفا دوں گا، کیونکہ میں ان سب سے پیار کرتا ہوں اور انہی کے لیے آیا ہوں۔ اور لکھا ہے کسی بات کی فکر نہ کرو، بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواست اور دعا منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائے، تب تمہارے دل مسیح میں محفوظ رہیں گے۔ ہم ہر پریشان اور لڑکھڑاتے ہوئے شخص کو دعوت دیتے ہیں ضرور، اور بتانا چاہتے بالکل۔ ہیں کہ آپ اپنے مسائل مسیح کے سامنے رکھیں، وہ ضرور حل صحیح۔ کرے گا۔ اب دوسری درخواست کی طرف آتے ہیں۔ یوسف نے ساکی سے کہا مجھے یاد رکھنا، جی، مجھے یاد رکھنا، لیکن افسوس اس نے اسے ذکر یاد نہیں نہ کیا۔ رکھا۔ اور میں کہوں گا کہ زمین سے جانے سے پہلے مسیح اپنے پیاروں کو کہتا ہے میری یاد میں یہ کرو۔ اس نے بتایا مجھے یاد کرنا، میرا ذکر کرنا۔ مسیح کے اس قیمتی حکم پر آپ کیا کہیں گے؟ میں یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت سے ایماندار جن سے میری ملاقات ہوتی ہے وہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا روٹی توڑنا یا شرکت کرنا ہمیں فردوس میں لے جاتی ہے؟ لیکن نہیں دوستو، میں یہ مانتا ہوں کہ ایمان کے وسیلے سے ہی ہم فردوس کے حقدار ہیں۔ وہ جس نے میرے لیے جان دی اور میرے لیے خون بہایا، اگر وہ مجھ سے یہ کہے کہ ایسا ہی کیا کرو، تو کیا یہ مجھ پر لازم نہیں؟ کیا یہ بات اہم نہیں ہے؟ سردار ساکی بھول گیا، اس نے جان بوجھ کر ایسا نہیں کیا، مگر سردار ساکی بھول گیا۔ آج کل بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جو بھول جاتے ہیں، جن میں میں بھی شامل ہوں، جو ہمارے مسیح کے حکم کو نظر انداز کرتے ہیں۔ میں ان کو جھڑکتا ہوں اور تنقید کرتا ہوں کہ ایسا کرنا غلط ہے، کیونکہ ہمارا مسیح ہم سے بہتر کی توقع رکھتا ہے، جیسے کہ ہم اعمال کے 20ویں باب میں پڑھتے ہیں۔ جب ہم ہفتے کے پہلے دن روٹی توڑنے کے لیے جمع ہوتے ہیں تو ہمیں ہر ہفتے کے شروع میں ہمیں یہ موقع ملتا ہے کہ ہم خدا کا شکریہ ادا کریں۔ کیا ہمارے زندہ خدا کے لیے ہر ہفتے جمع ہو کر اس کا شکریہ ادا کرنا کچھ زیادہ ہے؟ میرے خیال ہے کہ ہمیں ہفتے کے آغاز میں نہیں بلکہ ہر روز اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اس نے ہمارے لیے اپنا فدیہ دیا ہے۔ بہت شکریہ، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئے مہمانوں سے اس کی رائے جانیں۔ آج آپ نے کیا سیکھا؟ ہمیں اس بات کا یقین کر لینا چاہیے کہ ہم جہاں بھی ہوں اس میں خدا کی مرضی اور مقصد ہے۔ یوسف قید میں تھا اور حالات مشکل تھے، لیکن خدا نے اسے ساکی اور نانپس کے درمیان استعمال کیا،
ابدیت کی روشنی میں ہماری زندگی ایک خواب ہے، بالکل ایک پانی کے بلبلے کی طرح۔ زمین پر ہمارے دن سائے کی مانند ہے، لیکن سوال باقی ہے، آپ ابدیت کہاں گزار رہے ہیں؟ 2 جگہ ہیں، ایک آرام والی جگہ اور دوسری عذاب والی۔ اس کہانی میں ہم دیکھتے ہیں کہ فرعون نے سردار ساکی کو سرفراز کیا، اور مسیح کے ساتھ متحد ہونا ہی ایک چیز ہے جو ہمیں سرفراز کرتا ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ کا خدا بھی آپ کو شکریہ۔ برکت دے۔ میرے عزیزوں، میں یہ الفاظ آپ کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں جو سردار ساکی نے انگور کی بیل کے بارے میں کہے تھے۔ اس نے کہا، میں نے خواب میں دیکھا کہ انگور کی بیل میرے سامنے ہے۔ علاج انگور کی بیل میں ہے، مسائل کا حل بیل میں ہے، سرفرازی انگور کی بیل میں ہے۔ انگور کی بیل کون ہے؟ ہم سن چکے ہیں کہ وہ بیل مسیح ہے۔ آپ کی زندگی مضبوط نہیں ہوگی جب تک آپ مسیح سے نہ ملیں، آپ کا خاندان بابرکت نہیں ہوگا۔ خدا نے آپ کو بیل کی تلاش میں سفر کر کے دنیا کے آخر تک جانے کا حکم نہیں دیا تھا۔ بیل خود آپ کے پاس آئی ہے اور بیل خود میرے سامنے ہے۔ سردار ساکی کہتا ہے کہ بیل میرے سامنے ہے، مجھ سے دور نہیں۔ مسیح آیا اور وہ لوگوں سے ملنے گلیوں میں چل رہا تھا، وہ لوگوں کے دل اور دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا۔ مسیح اب بھی آپ کو پکار رہا ہے، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ آرام تب ملے گا جب آپ بیل پر بھروسہ کریں گے۔ مسیح وہ ہے جو صلیب پر موا۔ مسیح نے میری اور آپ کی سزا کو برداشت کیا۔ اس پر بھروسہ کیجئے، مسیح کے کام اور اس کے خون کی استقامت پر بھروسہ کیجئے۔ یہ آپ کو ہر طرح کے گناہ سے پاک کر سکتا ہے۔ آپ کو سرفرازی ملے گی، آپ کی ابدیت محفوظ ہوگی۔ آپ کی ابدی منزل تب ہی محفوظ ہوگی جب آپ مسیح کو اپنا خداوند، مالک اور نجات دہندہ قبول کریں گے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔